नाज़रीन ग्रामी कहते हैं कि नोए इंसानी की इब्तिदा में इंसान बहुत दराज कामत थे, यहां तक कि इस जमीन पर कदम रखने वाले पहले इंसान हजरत आदम अलैहिस्सलाम का कद 30 मीटर ऊंचा था। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ इंसान का कद घटता गया और मौजूदा जमाने में इंसान का औसत कद 6 फुट है और 6 फुट से दराज कामत अफराद भी अपने कद की वजह से लोगों के हुजूम में नुमाया नजर आते हैं। मगर हमारे इर्द गिर्द कुछ अफराद ऐसे भी हैं जिनका कद आम अफराद से कदरे कम होता है, जिनको हम बोने या ड्राफ्ट कहते हैं। लेकिन हम आज की वीडियो में इन्हीं बोनों की बात करेंगे। दोस्तों, इस रूए जमीन पर करीब 1500 साल पहले एक ऐसा गांव मौजूद था जिसकी तमाम आबादी छोटे कद के अफराद पर मुश्तमिल थी, जो एक आम इंसान के कद से 50 सेंटीमीटर छोटे थे। ऐसे गांव या जजीरे कहानियों और फिल्मों में तो बहुत दफा देखने और सुनने को मिले होंगे, मगर दरअसल ऐसे गांव का जमीन पर पाया जाना हैरत से कम नहीं था। इस गांव का नाम माखूंग है और यह गांव ईरान में अफगानिस्तान के बॉर्डर से लगभग 75 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है, जिसे 20वीं सदी में दरियाफ्त किया गया है। यह गांव करीब 200 घरों पर मुश्तमिल है और घरों का साइज सिर्फ 1.5 से 2 मीटर है। ये लोग छोटे घर सिर्फ अपने छोटे कद की वजह से ही नहीं बनाते थे, बल्कि इसलिए भी क्योंकि छोटे घरों पर घर बनाने का सामान कम लगता था। सड़कें और मुनासिब रास्ते न होने की वजह से मकामी लोगों को कई किलोमीटर ये सामान पैदल ही उठाकर लाना पड़ता, लिहाजा कम सामान लाना इन्हें आसान लगता और वो आसानी से सामान इकट्ठा करके घर बना लेते। ये छोटे छोटे घर बड़े घरों की निस्बत ज्यादा जल्दी गर्म या ठंडे होते थे। माखूंग के लोग अपने घरों को दौरे कदीम के फन तामीर से बनाने की वजह से जाने जाते हैं। इनके घर पत्थरों और गारे से इस अंदाज में बनाए और रंग किए जाते हैं कि दूर पहाड़ पर खड़ा कोई शख्स यह अंदाजा नहीं लगा सकता कि यहां कोई घर मौजूद है। माहिरीन का कहना है कि इन लोगों के पस्त कद होने की बड़ी वजह ग़िज़ाई किल्लत, करीबी रिश्तेदारों में ही शादी करना और पीने का साफ पानी न मिलना थी। चूंकि इन खुश्क, गैर आबाद और नाकाबिले रिहाइश इलाकों में जानवरों और फसलों की अफजाइश खासी मुश्किल थी, तो लोगों के लिए खुराक हासिल करने के जराए महदूद थे। इस वजह से इन लोगों की खुराक चंद सब्जियों पर मुश्तमिल थी, जो इनकी ग़िज़ाई जरूरियात को पूरा करने से कासिर थी। बाहर दुनिया से ताल्लुक न होने की वजह से मजबूरन इन्हें अपने करीबी रिश्तेदारों में ही शादियां करना पड़ती और मां और बाप दोनों की विरासत में मिले कद की वजह से बच्चे भी पस्त कद पैदा होते। नाज़रीन ग्रामी, कहा जाता है कि ये लोग 400 साल कबल अफगानिस्तान से हिजरत करके इन इलाकों में आ बसे और तकरीबन 20वीं सदी के निस्फ तक ये लोग बाकी दुनिया से कटे रहे, क्योंकि ये इलाके गैर आबाद थे, रास्ते कच्चे थे और यहां सर्दियों में सख्त बर्फबारी रहती थी। इसलिए ये दुनिया से दूर अपनी एक अलग ही दुनिया बसाए हुए थे। लेकिन 20वीं सदी के निस्फ में जब इन इलाकों को सड़कों के जरिए ईरान के बाकी इलाकों तक रसाई हासिल हुई, तो तब जाकर इनके खुराक के मसाइल हल हुए और इनको गोश्त और चावल जैसी खुराक तक रसाई मिली, जिससे बच्चों की अफजाइश में बेहतरी होने लगी और इनकी सेहत और कद अपने मां बाप से बेहतर होने लगे। लिहाजा माखूंग के 700 से जायद घरों के लोगों का कद अब मुनासिब नजर आता है। कई सालों से ये अपने आबाओ अजदाद के घरों को छोड़कर पक्के और ऊंचे मकानों में मुकीम हो गए, मगर इनके कद और मकानों के अलावा इनकी जिंदगियां आज भी ज्यादा मुख्तलिफ नहीं है। खुश्क साली की वजह से काश्तकारी न होने के बराबर होती है, जिसकी वजह से इनकी जिंदगी बेहद मुश्किल का शिकार है। नौजवान दूसरे शहरों में जाकर कमाई करते हैं और औरतें बुनाई का काम करके इनका हाथ बिठाती हैं। यहां के मकामी लोग खासे दिलचस्प हैं। 50 साल कबल तक ये लोग चाय पीना एक बुरी आदत समझते थे। अगर कोई चाय पीता तो उसका मजाक उड़ाया जाता था। इन लोगों का मानना था कि चाय एक नशा है और अफ्यून का नशा करने वाले ही चाय पीते हैं। शिकार करना, गोश्त खाना इनको शर्मिंदगी में मुब्तला कर देता है। आज भी इन लोगों के घरों में टेलीविजन नहीं पाया जाता, क्योंकि ये इसे एक शैतानी आला समझते हैं। दोस्तों, माखूंग का कदीम फन तामीर और विरसे की वजह से ये गांव सयाहों की तवज्जो का मरकज बना रहता है। यही एक ऐसी वजह है जो यहां के मकामियों के दिलों में ये उम्मीद जगाती है कि एक दिन ऐसा जरूर आएगा जब इन्हें इनके गांव में कारोबार और मुलाजमत के मौके मिलेंगे
اور اپنے حالات بہتر کرنے کے لیے انہیں اپنے پیاروں سے دور نہیں جانا پڑے گا۔ اس کے علاوہ اس عجائب سے بھری دنیا میں چین کا ایک ایسا شہر بھی وجود رکھتا ہے جسے بونوں کا شہر کہا جاتا ہے۔ دوستو، اس شہر کی بنیاد سن 2009 میں رکھی گئی تھی۔ یہ منصوبہ چین کے ایک پراپرٹی ڈیولپر کا تھا جس کا مقصد تمام ملک سے بونوں یعنی چھوٹے قامت افراد کو ایک جگہ اکٹھا کرنا تھا، لیکن تب لوگوں کی جانب سے اس اقدام کی شدید مخالفت کی گئی اور کہا گیا کہ چائنا والوں نے اس شہر کی صورت میں انسانوں کا چڑیا گھر تعمیر کر دیا ہے، جو کہ مقام انسانیت کی توہین کے مترادف ہے۔ یاد رہے کہ چین میں توہم پرستی کی وجہ سے پست قد لوگوں کو بری نظر سے دیکھا جاتا ہے۔ اس شہر میں ایک پارک بھی بنایا گیا تھا جس کا مقصد دراصل ان افراد کو ملازمت فراہم کرنا تھا جو کسی وجہ سے چھوٹے قد کے رہ جاتے ہیں۔ اس پارک میں ہر جمعے کی رات بونوں کا نائٹ فنکشن کروایا جاتا ہے، جہاں یہ اپنی ایک الگ بستی میں خوب ہلا گلا کرتے ہیں۔ عملے کے وہ افراد جو ڈانس یا اس قسم کی کوئی دوسری خدمات سر انجام نہیں دے سکتے، انہیں سیکیورٹی، دستکاری، کھانا پکانا یا پارک کی صفائی وغیرہ کا کام دیا جاتا ہے، جبکہ ان کے گھر پلاسٹک سے بنے ہوئے مشروم کی شکل کے ہیں۔ ناظرین گرامی، یہ لوگ ایک چھوٹی سی پہاڑی پر بیٹھے رہتے ہیں جہاں سے مختلف گروہ اپنی اپنی باری پر نیچے اترتے ہیں اور سیاحوں کے سامنے پریڈ کرتے ہوئے گزر جاتے ہیں۔ پریڈ کے دوران مختلف فنکاروں کے درمیان آپ کو بادشاہ دکھائی دیتا ہے۔ بڑی عمر کے یہ بادشاہ سلامت گاہے بگاہے سیاہ چوگے سے ہاتھ لہرا کر اپنی رعایا کے نعروں کا جواب دیتے رہتے ہیں۔ پارک کے رہائشی ایک خاص حد سے بڑے قد کے افراد کو یہاں رہنے کی اجازت نہیں ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ اس پارک میں پھرنے والے آوارہ کتوں کے لیے بھی قد کی حد مقرر ہے، لہٰذا یہاں آپ کو صرف پست قد کتے ہی دکھائی دیتے ہیں۔ یہاں آنے والے سیاحوں کی اکثریت چینی ہے جو ڈانس اور جسمانی کرتب دکھاتے ہوئے فنکاروں کا استقبال تالیوں سے کرتے ہیں اور فنکاروں کی حرکات اپنے کیمروں میں محفوظ کر لیتے ہیں۔ اس شہر اور پارک کا دورہ کرنے والے انٹرنیشنل سیاحتی ادارے کے ممبر کا کہنا تھا کہ میری ملاقات ایک خاتون سے بھی ہوئی جن کا نام ہی چھوٹی چھوٹی ہے۔ ان کا بوائے فرینڈ بھی ان کے ساتھ ہی رہتا ہے اور وہ کہتی ہیں کہ وہ شہر میں بہت خوش ہیں۔ چھوٹی چھوٹی نے مجھے بتایا کہ یہاں 200 رہائشیوں میں سے چند ہی ایسے تھے جو یہاں سے چلے گئے، تاہم اس کی وجہ یہاں کا ماحول نہیں بلکہ یہ تھی کہ وہ اپنے گھر والوں کو یاد کرتے تھے اور واپس ان کے پاس جانا چاہتے تھے۔ اس نے کہا کہ اس عورت نے مجھے بتایا کہ یہاں آنے سے پہلے وہ شراب خانوں میں گانے گاتی تھی جس کے عوض انہیں کچھ پیسے مل جاتے تھے، لیکن شرابی مرد ان کے جسم کو ہاتھ لگانے سے نہیں کتراتے تھے اور ان پر شراب پھینک دیتے تھے۔ لیکن اب وہ اس شہر میں موجود پارک کے سیاحوں کے سامنے گانا گاتی ہیں تو لوگ تالیاں بجاتے ہیں اور ان پر پھول پھینکتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ یہاں رہنے والے دیگر رہائشیوں میں اکثر ماضی میں بھیک مانگا کرتے یا چوری کرتے تھے۔ ان رہائشیوں کی اکثریت کو ماضی میں جس طعن و تشنیع اور برے سلوک کا سامنا کرنا پڑتا تھا، اس شہر میں آنے کے بعد اس سے ان کی جان چھوٹ گئی ہے۔ اس نے مزید بتایا کہ یہاں آنے سے پہلے ان تمام لوگوں کو یہ مسئلہ رہا کہ وہ شادی نہیں کر سکتے تھے اور وہ اپنے قد و قامت کے لوگوں سے تعلق نہیں جوڑ سکتے تھے، لیکن یہاں آنے کے بعد کئی لوگ شادیاں کر چکے ہیں اور اب ان کے بچے بھی ہیں۔ ناظرین گرامی، اس شہر کے اندر مکانوں پر کوئی تالے نہیں لگائے جاتے کیونکہ یہاں جرائم کا نام و نشان نہیں ہے۔ ہر ایک دوسرے کی تقریب میں خوشی سے شریک ہوتا ہے اور اگر کوئی چھوٹا موٹا جھگڑا ہو بھی جاتا ہے تو اسے منتخب کونسل حل کر دیتی ہے۔ جی تو پیارے ساتھیوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا اور ویڈیو کو اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی ضرور کر دیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔